अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? सबसे पहले आपको कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और कायद मोहतरम मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की सालगिरह का दिन, जन्मदिन बहुत बहुत मुबारक हो। एक कायद ने वतन बनाया था और दूसरे ने वतन को संवारा था, तामीर करने आया था। नवाज शरीफ इसको तामीर करता है और कुछ अनासर माफ़ी के साथ खुशी के दिन पर भी ज़िक्र करना ज़रूरी है। इसमें आकर रास्ते में रुकावटें डालते हैं, खलल डालते हैं। इस बार फिर मुल्क को जो तरक्की की राह पर गामज़न करने के लिए मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब एक दफ़ा फिर बिल्कुल तैयार हैं। तमाम तर इख्तलाफात और तमाम तर ज़्यादतियों को भूलते हुए वो चाहते हैं कि इस मुल्क को दोबारा तरक्की की राह पर गामज़न करे। पूरी कौम कायद मोहतरम की मुंतज़र है। बहुत जल्द चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म बनेंगे, बल्कि मेरे ख्याल में कैप्टन सफ्दर कह रहे हैं वो कि पीरों के घर में पैदा हुए हैं और उनके वजदान के मुताबिक मियाँ साहब 5 दफ़ा वज़ीर आज़म बनेंगे। अल्लाह ताला की ज़ात उनको ज़ुबान मुबारक करे। दोस्तों, चलते हैं आज के वीलो की तरफ। कितनी दिलचस्प बात है, पीटीआई ने कागजात नामजदगी जमा कराने के मामले को प्रोपेगेंडा किए बगैर नहीं जाने दिया। यानी इस पर भी एक झूठा बयानिया बनाया, अवाम को गुमराह करने की भूंडी कोशिश की। इमरान खान ने इस मुल्क का यही नुकसान किया है कि इस नाजुक मामले को भी अपनी सियासत की नज़र करता जा रहा है। कहता जा रहा है कि पीटीआई के लोगों को कागजात नामजदगी जमा नहीं कराने दिए जा रहे। अब जब कागजात नामजदगी जमा हो चुकी हैं तो पता चला है कि 9 मई के मास्टरमाइंड इमरान खान समेत तमाम जो शोर कर रहे थे कि उन्हें कागज़ जमा नहीं कराने दिए जा रहे, इनकी जानब से सबसे ज़्यादा कागज़ जमा हुए हैं। जी हाँ, पीटीआई के 2434 उम्मीदवारों ने कागजात नाम जमा कराए हैं। यहाँ पर सवाल ये है कि अगर नहीं रोका जा रहा था तो फिर सबसे ज़्यादा उम्मीदवारों के कागजात कैसे जमा हो गए हैं? देखें, ये है झूठ। ये वतीरा है इस पार्टी का। इस पार्टी ने और कोई कमाई नहीं की साढ़े तीन साल, और उससे पहले जो इमरान खान साहब 2010-11 से पहले, बल्कि उससे भी पहले जिस चीज़ पर मेहनत कर रहे थे वो एक ऐसी टीम बनाने पर मेहनत कर रहे थे जो सच को झूठ और झूठ को सच बनाए, जो अपने हर किए हुए बुरे काम को भी साबित करे कि ये दुनिया का सबसे अच्छा काम है। यू टर्न की मिसाल आपके सामने है। कुरान उठा लें, हदीस उठा लें, रूटीन की ज़िंदगी उठा लें, कारोबार उठा लें, लेन देन उठा लें। जो इंसान अपनी ज़ुबान पे पक्का नहीं रह सकता उससे कौन कारोबार करेगा? क्या अल्लाह ताला की ज़ात उसको अगले जहान माफ़ करने वाला है? क्या कसम कुरान वादे तोड़े जा सकते हैं? यू टर्न लिए जा सकता है? लेकिन उन्होंने साबित किया कि यू टर्न लेने वाला इंसान दुनिया का सबसे बड़ा अक्लमंद है। मतलब मैं आप फ्रिजों की दुकान पर गए, वहाँ पे आपने फ्रिज एक किस्तों पर ले ली और आपने वादा किया कि हर 2 महीने के बाद इतनी किस्त दे देंगे, लेकिन वक्त आने पर आप यू टर्न ले लें, क्योंकि इमरान खान ने कहा भाई यू टर्न लेना, अब मैं नहीं है मेरे पास, मैं क्या करूँ पैसे। लेकिन दोस्तों, ये काम है उनका। एक तरफ शोर मचाया जाता रहा, जाली और मुख्तलिफ दूसरे हादसात को इससे कनेक्ट करके बताया ये जा रहा कि जो लोग कागजात जमा कराने जाते हैं उनकी टांगें तोड़ी जा रही हैं, उनकी आंखें फोड़ी जा रही हैं, उनको हस्पतालों में दाखिल होना पड़ रहा है, जुल्म और सितम किए जा रहे हैं। और दूसरी तरफ 2434 कागजात नामजदगी जमा हुई हैं। और दूसरी तरफ नून लीग की तरफ से 2134 उम्मीदवार, पीपल्स पार्टी की तरफ से 1651 उम्मीदवारों के कागज़ जमा हुए हैं। अंदाज़ा करें, सबसे ज़्यादा कागज़ उस जमात के जमा हुए हैं जो शोर कर रहे हैं कि इसके कागज़ छीने जा रहे हैं। ख़तरनाक बात तो यह है कि 9 मई के किरदारों के भी कागजात नामजदगी जमा हुई हैं। मास्टरमाइंड इमरान खान के 2-3 हलकों से कागजात जमा हुए हैं, किसी ने नहीं रोका, लेकिन शोर जिस लेवल का किया गया है वो मेरे ख्याल में आपके सामने है। अब अगला मरहला शुरू हो चुका है जिसे स्क्रूटनी कहते हैं। यहाँ पर तय पाएगा कि पीटीआई के कागजात जो जमा हुए हैं वो मंजूर होंगे या मुस्तरद होंगे। यहाँ पर मेरा ख्याल है कि किसी भी 9 मई वाले के कागजात नामजदगी जो है ना वो तो कम अज़ कम आगे नहीं जाने चाहिए, किसी सूरत में नहीं जाने चाहिए। देखें जी, ये अगर होते हैं मंजूर तो फिर बहुत बड़ा सवालिया निशान होगा उन लोगों पर जो हमें ये बता रहे थे कि ये 9 मई से बड़ा वाक़या, ये 11 सितंबर से बड़ा वाक़या है, जो कि 9/11 जिसको हम कहते हैं उससे भी बड़ा वाक़या है। और फिर अगर ये लोग कागजात नामजदगी जमा होते हैं, इलेक्शन होते हैं, असम्बलियों में आते हैं, तो फिर तो मेरे ख्याल में उनको माफ़ी मिल गई है। इसके तो फिर दूसरी कोई राय नहीं है। बट एनी हाउ, आने वाले वक्त में पता लगेगा। इलेक्शन कमीशन से मुस्तरद होने के बाद इलेक्शन ट्रिब्यूनल के पास अपील दायर की जा सकेगी, जिसे जज हैंडल करेंगे। सवाल यह है कि अगर जज 9 मई वालों के कागजात जमा करा सकते हैं तो क्या वो मंजूर नहीं करा सकते? बहरहाल, इस बार सख्त सिस्टम बनाया गया है कि उससे निकल कर आगे जाना पड़ेगा। इलेक्शन कमीशन ने जो सिस्टम तश्कील दिया है, इसके मुताबिक आम इंतखाबात में हिस्सा लेने वाले तमाम उम्मीदवार पुलिस, नादरा, नैब, FII, FBR, स्टेट बैंक, पावर डिवीज़न, पेट्रोलियम डिवीज़न, नेशनल कम्युनिकेशन डिवीज़न, हाउसिंग डिवीज़न, चारों चीफ सेक्रेटरी CDA की स्क्रीनिंग से गुजरेंगे। तमाम
مراحل پار کرنے والا ہی اہل ہو سکے گا الیکشن لڑنے کا۔ اتنے سخت سسٹم سے کیا روپوش اور اشتہاری گزر پائیں گے؟ کیونکہ پی ٹی آئی کے زیادہ تر امیدوار جو ہیں وہ 9 مئی کے کیسز میں چھپے ہوئے ہیں۔ ویسے بھی تحریک انتشار کے بلوائیوں اور اشتہاریوں کے خلاف اعتراضات دائر کرنے چاہیے اور ان حملہ آوروں کی ویڈیو بطور ثبوت پیش کرنی چاہیے۔ جی بالکل کرنی چاہیے، ذرا سخت دیکھیں، ہم لوگ لڑنے جھگڑنے والے نہیں ہیں، سیاست کو عبادت سمجھ کر کرتے ہیں اور جمہوریت کو اڑنا بچھونا سمجھتے ہیں کہ اگر جمہوریت اس ملک میں چل رہی ہے تو انشاءاللہ اللہ خیر کرے گا، مشکلات کے باوجود پاکستان آگے جائے گا۔ لیکن اگر وہاں پر حملہ آوروں اور انتشاریوں کو جو اپنے مفاد کی خاطر، اگر وہ وزیر اعظم نہیں ہے تو اسمبلی میں نہیں بیٹھیں گے، اگر وہ حکومت میں نہیں ہے تو ایوان میں نہیں بیٹھیں گے، اگر وہ اس وقت وزیر اعظم نہیں ہے تو ملک پر ایٹم بم گرا دیں گے، اور اگر ان کی اقتدار سے نکل گئے ہیں ایک لیگل طریقے سے تحریک عدم اعتماد کی صورت میں، جب ملک کی تمام اپوزیشن جماعتوں نے اکٹھے ہو کر ایسے انسان کو جس نے پاکستان کو آلموسٹ دوزخ بنا دیا تھا نکال دیا ہے، تو پھر اس کے بدلے وہ کہتا ہے کہ میں آگ لگا دوں گا، میں فوج کو بھی اس ملک کی متنازع کر دوں گا، میں کمزور کر دوں گا، میں لوگ لے کے باہر نکلوں گا، میں گھر جلا دوں گا، میں محل جلا دوں گا، میں مطلب 9 مئی جیسے واقع میاں والی میں جا کے فوج کے جو مطلب بہت ساری چیزیں کر دے گا۔ کس لیے؟ کیونکہ وہ اقتدار میں نہیں ہے۔ تو ایسے لوگوں کو آنے سے روکنا چاہیے، کیونکہ وہ کل اور بھی بڑا ظلم اور زیادتی اس ملک کے ساتھ کر سکتے ہیں۔ اور وہ ان کا دیکھیں، وہ ابھی بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ لوگوں نے مطلب کہ مجھے اقتدار میں نہیں لائے اور مجھے لیول پلنگ، اس کی لیول پلنگ فیلڈ یہ ہے کہ سب کو چھوڑ کو میرے ساتھ لگ جائیں اور مجھے اقتدار میں لے کے آئیں، اور اگر آپ اس کو اقتدار میں لے کے نہیں آئیں گے تو پھر وہ یاد رکھیں بنگلہ دیش بنانے والا کون تھا اور کیا کر لیا تھا تم نے اس کا۔ بار بار یہ ذکر کرتا ہوں میں، 9 مئی چھوٹی چیز نہیں ہے۔ 9 مئی کا فیصلہ کیے بغیر یہ قوم آگے نہیں بڑھ سکتی۔ 9 مئی کو کسی سائٹ پر لگائے بغیر، 9 مئی کے ملزموں کو سزا دیے بغیر یہ ملک ترقی نہیں کر سکتا۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ آپ کے ملک میں کوئی انویسٹر نہیں آئے گا، آپ کے ملک میں کوئی انویسٹ نہیں کرے گا، کوئی بڑی کمپنی نہیں آئے گی، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ جس ملک کے عوام، جس ملک کے لوگ، جس ملک کا لیڈر جو کہ سابق وزیر اعظم ہے، وہ اپنے فوج جیسے ادارے پر حملہ کر سکتا ہے، کل وہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ امریکہ کی مثال آپ کے سامنے ہے۔ ٹرمپ اس وقت اگر دیکھا جائے تو مقبول ترین امریکہ کا لیڈر ہے، لیکن کیونکہ اس نے جو حملہ کیا اس کے بعد اس کو سیاست سے ہمیشہ کے لیے آؤٹ کر دیا گیا، 5 سال کے لیے گیا، 2 سال سزا ملی ہے۔ یہی چیز پاکستان میں ہونا چاہیے، ورنہ یہ ملک آگے نہیں جائے گا۔ عمران خان نے جیل سے نیا ٹوپی ڈرامہ شروع کر دیا ہے۔ میری فیملی میں فوتگی ہو گئی ہے اور اس فوتگی پر جانے کے لیے اب مجھے پیرول پر رہائی دی جائے۔ دوستو، یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ کیا عمران خان نے اپنی زندگی میں کبھی کسی کا جنازہ پڑھا؟ کیا آپ نے دیکھا؟ کیا عمران خان کو کبھی کسی فوتگی والے گھر میں جاتے دیکھا؟ بہت ساری مثالیں دی جا سکتی ہیں۔ اس کے قریب بھی ترین، جب اس کی ماں فوت ہو گئی تھی، اب یہ مجھے پتہ نہیں ہے، میں سوشل میڈیا کی بات کر رہا ہوں، میں غلط بھی ہو سکتا ہوں، سنا اس وقت یہ کاؤنٹی کھیل رہا تھا، ماں کے جنازے میں نہیں پہنچا تھا، اور اگر پہنچا تھا تو بہت اچھی بات ہے، لیکن اگر نہیں پہنچا تھا تو یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ جو ماں کے جنازے میں نہیں پہنچا وہ اور کہاں پہنچے گا؟ عمران خان نے آج تک کسی کے جنازے کو کندھا نہیں دیا، وہ دیا بھی ہو سکتا ہے لیکن ہماری آنکھوں کے سامنے نہیں ہوا۔ عمران خان کو نعیم الحق سے نزدیک کون تھا؟ اس کا جگری یار، اپنی زندگی کے 35 سال دے دیے تھے، اس کا جنازہ نہیں پڑا تھا وزیر اعظم ہوتے ہوئے، جس نے عمران خان کا ہر سیاہ اور سفید ساتھ دیا۔ میرے خیال میں اس پہ تو پی ٹی آئی والے بھی کوئی دوسری بات نہیں کر سکتے کہ اگر عمران خان نے نعیم الحق کا جنازہ نہیں پڑھا تو عمران خان نے پھر کس کا جنازہ پڑھا ہوگا؟ اس کے علاوہ کوئٹہ میں جنازہ کی وجہ سے دھرنے میں نہیں گیا، کہتا تھا پہلے جنازہ کرو، دفناؤ، پھر آؤں گا۔ پنکی پی نے عمران خان کو سختی سے منع کر رکھا تھا کہ جنازہ نہیں پڑھنا، شاید کسی جادو ٹونے کا معاملہ ہوگا، اللہ بہتر جانتا ہے۔ لیکن اب عمران خان کا چونکہ سیاسی بیانیہ چاہیے، عوام کے سامنے آنا ہے، پھر شیطان نے اپنے پجاریوں کو گمراہ کرنا ہے، تو اس لیے وہ چاہتا ہے کہ مجھے ہر حال میں چھوڑا جائے تاکہ میں جنازہ پڑھ سکوں۔ اس لیے جانتا ہے اگر اجازت مل گئی تو باہر آ کر سیاسی بیانیہ کرے گا، ملک خلاف باتیں کرے گا، بنگلہ دیش بنانے کی خاطر کرے گا، افغانیوں کو نکالنے کی باتیں کرے گا، اور بہت ساری دوسری چیزیں ایسے کرے گا جو اس وقت پاکستان متحمل نہیں ہو سکتا۔ میں جب روڈ شو کر رہا ہوتا ہوں تو لوگ کہتے ہیں کہ ہم لوگ عمران خان چاہتے ہیں کہ عمران خان جیل میں رہے۔ وہ جب تک جیل میں رہے گا پاکستان سکون میں رہے گا، جیسے ہی جیل سے باہر آئے گا وہ پھر تباہی مچائے گا۔ اگر اجازت نہ ملی تو شور ڈالا جائے گا، جنازے میں شرکت کی اجازت نہیں دی گئی، انتقام لیا گیا، اس طرح کی باتیں کر کے مظلومیت کا بہانہ بنایا جائے گا، لیکن میرے خیال میں بننے دیں، لیکن اس کو کسی صورت میں باہر نہیں آنا چاہیے۔ آخری خبر یہ ہے کہ بلاول بھٹو نے لاہور کے حلقہ 128 سے کاغذات نامزدگی جمع کرائے ہیں، اور پاکستان کی سب سے مشہور شخصیت جس کو میرے دوست، میرے بھائی مرتضیٰ علی شاہ جو کہ انگلینڈ میں ہیں،
जियो को लीड करते हैं इंग्लैंड से, वो उनके बड़े करीबी दोस्त हैं। और वो मैं समझता हूँ कि चाहत अली फ़तेह खान आज जो भी है वो मेरे मुर्तज़ा भाई को इसका क्रेडिट जाता है। वो ढूंढ कर लाए थे और पूरी दुनिया में उसको फेमस किया था। उन्होंने जनाब चाहत फ़तेह अली खान ने बिलावल भुट्टो जरदारी वाले हलके में उनके खिलाफ इलेक्शन लड़ने का ऐलान कर दिया है। बिलावल भुट्टो इस ऐलान के बाद शदीद परेशान है, कागज़ वापस लेने का सोच रहे हैं, क्योंकि इन हलके से वाहिद ख़तरा उनको जो है वो ना नून लीग होगी उनके लिए बिलावल के ख़तरा, ना वो TLP होगी, ना तहरीक इस्तेहकाम होगी। कौन होगा बिलावल भुट्टो के जरदारी के मुकाबले में? हास्य वाली गल है कि इस वक्त अगर बिलावल भुट्टो को ख़तरा है तो वो सिर्फ और सिर्फ चाहत फ़तेह अली खान से है। मेरे रात जो ट्वीट मैंने किया था, कुछ पीपल पार्टी वाले दोस्त बुरा मना गए, वो समझे शायद बिलावल डर गए हैं। मैंने तो चाहत फ़तेह अली खान पर तंज किया था, लेकिन मेरे दोस्त को सीरियस ले गए। अभी भी तंज कर रहा हूँ कि मेरे ख्याल में चाहत फ़तेह अली खान 50 से 100 वोट ले लेगा, लेकिन सोचना चाहिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वगैरह लोगों को कि उनके मुकाबले में कोई छोटी मोटी शख्सियत नहीं आ गई। इंग्लैंड से आए हुए बहुत बड़े सिंगर हैं जी, लोटा लोटा लोटा, डंडा डंडा डंडा, सोटी सोटी सोटी, बैजो बैजो बैजो, बहुत बड़ा फनकार आ गया है। तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, लाहौर वाली सीट तो आपके खतरे में है, अब मेहरबानी करके लाड़काना वाली सीट पर ध्यान दें। आप लोगों का बहुत शुक्रिया। ज़रा इस कमेंट करके बताएं कि चाहत फ़तेह अली खान का और बिलावल भुट्टो जरदारी का मुकाबला होने जा रहा है, दोनों में से कौन जीतने जा रहा है? अपना कमेंट ज़रूर करें। वीडियो को शेयर करें व्हाट्सएप ग्रुप में। जिन दोस्तों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें, जिन्होंने किया है बेल आइकन को प्रेस करें। सोशल मीडिया टॉक शो 1 फेसबुक पर जो हमारा पेज है उसको ज़रूर फॉलो करें। इजाज़त दें, बहुत शुक्रिया, खुदा हाफिज़।